अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आज हम उस मौजू पे बात करेंगे जो 18वीं तरमीम का मसला शुरू हुआ है पाकिस्तान में। और इससे पहले कि प्रोग्राम में आगे बढ़े हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शफीक साहब, वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। शफीक साहब, हमें जो सूरत हाल बताएं जो 18वीं तरमीम का पाकिस्तान में मसला छिड़ा हुआ है, उसकी क्या सूरत हाल है, कुछ वजाहत करेंगे? असल में जो 18वीं तरमीम है, ये जब इन्होंने 2010 में पीपल्स पार्टी ने इसमें कौमी असम्बली में ये मतलब पास करवाई थी, तो उस वक्त से लेके फिर बाद में मुस्लिम लीग नवाज की हुकूमत आ गई। तो असल में ये इन्होंने अपने मुफाद की खातिर सूबों को अलहदा करने के लिए, सूबों को इख्तियार देने के लिए, ये अपने मतलब मसलबी की खातिर इन्होंने ये कानून पास किया था, जिसका नुकसान मतलब वफाक को, जो सेंट्रल गवर्नमेंट है, उसको मतलब तब से लेके अब तक हो रहा है। उसकी वजह यह है कि वफाक को जितने भी बाहर से फंड्स वगैरह या जो मतलब कर्जा जात वगैरह वो लेती है सेंट्रल गवर्नमेंट, तो उसमें जो ज्यादातर उसका मतलब हिस्सा है वो सूबों को चला जाता है, और कर्जे वो जो मिलते हैं वो उसका जो बोझ है वो फिर वफाक के ऊपर वो चढ़ता जा रहा है। तो इस हवाले से जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट वो दिन ब दिन कमजोर होती जा रही है, और ये जो सूबाई मतलब हुकूमतें ये अपनी मनमानी करती हैं। हाँ जी, वो अपने जो प्लान है उनके होते हैं, फायदे वो सेंट्रल गवर्नमेंट से लेती हैं, आगे जो फिर वो कुछ पैसा करप्शन में, कुछ मतलब लोगों की फलाह बहबूद पे मतलब इस तरह करके वो जो वफाक है वो मतलब कमजोर हो गया है। तो जब एक मुल्क की जो इकाइयाँ वो बढ़ जाए आपस में, मतलब वहाँ पर मुख्तलिफ कौमें, ज़ुबानें, हाँ जी, फिर वो जो हमारे जो वहाँ की एजुकेशन है, उसका जो सिस्टम है वो गरीबों के लिए कुछ है, अमीरों के लिए कुछ है, फिर कुछ ये जो मदरसे हैं उनका अपना सिस्टम है, उस हवाले से फिर इसी तरह हेल्थ का सिस्टम है, बाकी भी जो मतलब वहाँ का जो निज़ाम है उस हवाले से भी। तो इसलिए जो है ना ये नुकसान है 18वीं कानून का। तो इसलिए वो गवर्नमेंट ने मतलब अब सोचा कि इसको दोबारा जो है सॉरी। इसमें या तो कोई अमेंडमेंट की जाए या इसको खत्म ही कर दिया जाए, ताकि दोबारा जो है एक मतलब जो है वो इख्तियारात जो है वो वफाक के पास दोबारा वापस आ जाए। सही। और इसी तरह शफीक साहब, जो अभी जो काफ़ी ज़्यादा जो शोरो गुल है कि वो जो अहमदियों के बारे में कि वो असम्बलियों में आएंगे, उनके लिए कोई शराइत उन्होंने रखी है, इस तरह की शराइत कि वो अपने आप को पहले गैर मुस्लिम करार दें, या अहमदी का ऐसे फैसले को एक्सेप्ट करेंगे या नहीं? आपके नज़रिए के मुताबिक, जो आपकी ज़ाती राय है उसके मुताबिक बताएं। असल में मेरी राय के मुताबिक तो देखो, ये जमात ने ना तो उनको अप्रोच किया है कि हमें मतलब असम्बलियों में कोई नुमाइंदगी मिले। ये असल में जो बात है ये इंटरनेशनल लेवल पे जो अदारे जो इंसानी मतलब हकूक की माली जो अकलियतों पे जुल्म सितम होते हैं, खास करके एशिया में, अफ्रीका जो गरीब मुल्क है वहाँ पर ये जो अदारे निगरानी करते हैं, जब उनको ये रिपोर्ट्स मिलती हैं तो उस हवाले से फिर वो प्रेशराइज करते हैं जो भी जिस मुल्क को मतलब जो अकलीतों पे जुल्म सितम होता है। तो उस हवाले से मतलब इनको गवर्नमेंट पाकिस्तान को प्रेशर है कि अहमदियों पे ये जो आप लोगों ने कानून बनाया हुआ है और उन पे जो ये जो मतलब वो तकलीफें बर्दाश्त कर रहे हैं, मसलन बहुत सारी शहादतें हो रही हैं पाकिस्तान में, फिर इसी तरह मस्जिदों को शहीद किया जा रहा है, हाँ जी, प्रॉपर्टियां जब्त की जा रही हैं, इसी तरह मतलब जो हमारे वहाँ असीर हैं उन पे जुल्म सितम हो रहा है। काम का देखो ना, मतलब वो FIR काट दी जाती है, सिर्फ वो बहुत सारे मतलब ऐसे भी लोग हैं अपनी जाती मुफाद की खातर बस इतना ही कह दें जी ये कादियानी है, इसने मतलब मेरे ऊपर मतलब ये सलाम लिया है या इसने ये मतलब तबलीग की है, तो फौरन वो
पर्चा कट जाता है, उसके ऊपर केस बन जाता है। तो उस हवाले से वो जो मतलब अदारे हैं उन्होंने प्रेशराइज किया। तो अब ये गवर्नमेंट पाकिस्तान ने क्या किया कि मतलब वो क्या कहते हैं, एक दिखावा करने के लिए कि बाकी जो अकलीत है उनकी चूंकि नुमाइंदगी है असम्बली में, तो उन्होंने कोई पता नहीं क्या सोच क्या प्लान मतलब उस वाले से बनाया कि ये अहमदियों को भी नुमाइंदगी दी जाए ताकि उनको मतलब हम बता सकें कि देखो इनके भी जो हकूक हैं कभी उन पे आग रखें। हालांकि मतलब ये ना तो जमात ने अप्रोच किया, ना ये जमात ये चाहती है, ना ही जमात इस तरह थोड़ी तस्लीम करेगी कि मतलब हम अपने आप को जो है वो काफिर भी कहें और असेंबली में जाकर, या जब तक हमें मुसलमान नहीं मतलब तस्लीम करते उस वक्त तक तो सवाल ही पैदा नहीं होता, और हमें जरूरत भी नहीं है, हमने तो कोई अप्रोच भी नहीं की। इसलिए जो मुल्ला आते हैं उनकी तो आदत है मुखालफत करना, और क्योंकि उनकी रोजी रोटी लगी हुई है इसलिए वो मुखालफत करते हैं और बड़ा लानिया कह रहे हैं कि इनको मतलब नुमाइंदगी उस वक्त तक ना दी जाए जब तक ये अपने आप को काफिर नहीं मतलब तस्लीम करते। हम अपने आप को काफिर क्यों तस्लीम करें? हम अल्लाह के फजल से मतलब जो इस्लामी मतलब अशार हैं, जो इस्लामी अरकान हैं, उन पे मतलब हम अमल करते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह हम इनसे अच्छे मुसलमान हैं। तो इसलिए हमें तो जरूरत नहीं है नुमाइंदगी की। अगर ये इस तरह मतलब हमारे साथ ज्यादती करेंगे तो ये असल में बात है, ये मतलब इसलिए शोर शराबा कर रहे हैं और कोई वजह नहीं है। सही। और अगर शफीक साहब वैसे आप लोगों के ऊपर तो उधर वो पाकिस्तान में मजहबी पाबंदियां भी यहाँ सुना है, आप अजान नहीं दे सकते, खुद को मुसलमान नहीं कह सकते, कलमा भी नहीं पढ़ सकते, जहाँ इतने बड़ा वो इकदाम कर रहे हैं कि आज ये आप असम्बलियों में बैठ जाएं, हमारे वो रुकन बन जाए। अगर आपकी क्या राय है कि अगर वो इतनी आज़ादी देना चाहते हैं तो कहूँ कि आपकी अजानें खोल दें, आपको खुद को मुसलमान कहने की इजाज़त दे दें, तो ये भी आपके लिए बहुत बड़ा इकदाम नहीं होगा? अगर वो इंटरनेशनल लेवल के ऊपर उनके ऊपर दबाव है गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के ऊपर, अगर इस तरह की आज़ादी दे तो क्या वो आप एक्सेप्ट करना पसंद करेंगे? आप अपनी राय दें। एक पाकिस्तानी आप पाकिस्तानी हैं नेशनल, उस हिसाब से कुछ कुछ बताना चाहें इस किस्म की। देखो मेरी जहाँ तक राय का ताल्लुक है, मैं तो कहता हूँ ये कानून ही गलत उन्होंने बनाया है। ये जो मतलब एक मजहबी मसला है, इनको ना गवर्नमेंट पाकिस्तान को ना ही इनका जो आइन है उसमें कोई ऐसी बात है, ये इनको हक ही नहीं है कि ये मतलब इस तरह मतलब किसी को अकलियत या काफिर करार दे। ये तो सरासर ज्यादती है, जबकि ये दीनी एक मसला, ये हमारा खुदा ताला के साथ ताल्लुक है, और इसमें अल्लाह ताला कुरान में भी ये फरमाता है ला इखराज फी दीन, दीन में कोई जबर नहीं है, और अल्लाह ताला कहता है कि ये मेरा और मेरे बंदे का एक मतलब ताल्लुक है। तो ना इनको ये हक हकूक थे कि ये इस तरह के कानून असम्बलियों में पास करते, और ये बहरहाल इन्होंने सरसर ज्यादती की है। इवन यहाँ तक मुझे जो पता है 1974 में ये जो मतलब वहाँ असम्बली के अंदर वो एक डिबेट हुई थी, उसमें जमात ही जीती थी, मतलब जमात ने ही विन किया था। और फिर इन्होंने एक मतलब वहाँ पाबंदी लगा दी थी कि 20 साल तक ये जो है मतलब जो फैसला होगा इसको बाहर जो है लीक ना किया जाए, बताया ना जाए, ताकि लोगों को पता ना चल जाए कि मतलब ये फैसला मतलब जमात के हक में होगा। अब तो खैर ये बात ओपन हो गई है, मतलब सारी चीजें खुल गई हैं, उनको भी पता है और ये सारा मतलब दुनिया को भी पता चल गया। लेकिन ये मुल्ला जो हजरात हैं ये हमेशा, चूंकि उनका पाकिस्तान पे बड़ा होल्ड है, मुस्लिम ये जितने भी मतलब फिरके हैं तकरीबन 72 के करीब जो हमारे मतलब खिलाफ हैं, तो इनकी अक्सर कोशिश यही होती है कि गवर्नमेंट को प्रेशराइज करके किसी तरह जो है मतलब वो जो एक आइन में ये जो है ना शिक मतलब डाली हुई है उसको मतलब खत्म न कर दें, आइन को न खत्म कर दें। हालांकि हम तो जब तक ये कानून जो हमारे ऊपर इन्होंने लागू किया हुआ है बनाया है इसको नहीं खत्म करते तब तक हमें तो ना जरूरत है, ना हमने कभी सोचा है, ना हमने अप्रोच किया है कि हमें वो नुमाइंदगी दी जाए या
ہم تو کہتے ہیں کہ ہم پاکستان کے شہری ہیں، ہم مسلمان ہیں، جس طرح باقی مسلمانوں کو مطلب آزادی اس طرح ہمیں بھی ہونی چاہیے. ہاں جی. اور اسلام میں آپ کو پتہ ہے مطلب آزادی کی جو بھی مطلب ڈیفینیشن ہے، تو اس حوالے سے مطلب اللہ جو ہے مطلب وہ شور کرتے ہیں کیونکہ ان کو تو روزی روٹی مطلب مخالفت کی وجہ سے لگی ہوئی ہے. اور پھر ملا کا اتنا دباؤ ہے آج تک جتنی بھی گورنمنٹ آئی ہیں، ہاں جی، کوئی بھی گورنمنٹ جو ہے مطلب وہ کیا نام ہے، وہ اتنا نہ تو ان میں حوصلہ ہے نہ وہ یہ کر سکتے ہیں جب تک مطلب کوئی آرمی یا اس طرح کی باقی جو ایجنسیاں کو ان پہ دباؤ ڈال کے مطلب اس قانون کو ختم نہ کروایا جائے تب تک یہ میرا نہیں خیال کہ مطلب اس طرح یہ آرام سے یا پیار سے یہ لوگ جو ہے ہمیں وہاں مطلب جینے دیں گے. جہاں تک مطلب ہماری اذانوں کا کلمے کا باقی تعلق ہے، یہ تو کوئی السلام علیکم کر لے تو حالانکہ ایک دعا ہے جب کوئی اسلام کرتا ہے تو اسلام کی مطلب دیکھتا ہے اگلے کو، تو اس کو اگر پتہ چل جائے یہ مطلب اہم کی ہے تو وہ اس میں بھی وہ کیس منوا دیتے ہیں. ہاں جی. تو باقی تو چیزیں بات کی مطلب اذان ہے، اسی طرح کلمہ ہے، مطلب تبلیغ وغیرہ جو بھی یہ انسانی جو حقوق ہے اس میں آ جاتا ہے. اور اس لیے مطلب جو ہے وہ ہمیں ملنے چاہیے. ہمارا حق ہے، مطلب ہمیں یہ جو حق ہے ہمارا مطلب دین اسلام ہے وہ دیتا ہے. اس لیے ہماری کوشش ہے جدوجہد ہے جب تک یہ پابندی اور یہ جو قانون ہے اس کو ختم نہیں کرتے اس وقت تک ہم تو مطلب اپنے آپ کو مسلمان ہی کہتے رہیں گے، اور ہم ہیں انشاءاللہ. یہ ہماری رائٹ جو ہے مطلب جاری رہے گی. صحیح. یہ ہے بات. اچھا شفیق صاحب، آپ سے ایک درخواست ہے کہ آپ اپنا کلمہ تو سنائیں، اس لیے کہ بہت سے مختلف لوگ ہمارے پاکستان میں جو کہتے ہیں کہ آپ کا کلمہ مختلف ہے، تو کیا کلمہ ہمارے ناظرین کو سنا سکتے ہیں؟ اور اسی الحمدللہ ہمارا کلمہ وہی ہے جو اسلام کا کلمہ ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اور باقی جو ہے مطلب میں نے آپ کو پہلے بھی قرآن کی آیت پڑھ کے سنا دی ہے. لا اکراہ فی اللہ الدین، تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتا ہے کہ لا اکراہ فی الدین، دین میں کوئی جبر نہیں. جگہ نہیں. یہ ہمارا مسئلہ جو اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہے، اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے. ہمارا خدا بے ایمان ہے ہمیں، تو اس لیے یہ کلمہ باقی جو مسلمان کلمہ پڑھتے ہیں لیکن وہ کہتے ہیں کہ نہیں یہ جو اوپر سے یہ کلمہ پڑھتے ہیں اندر جو دل میں یہ کچھ اور پڑھتے ہیں، تو مطلب ان کو یہ بھی خدا خوفی نہیں آتی کہ حالانکہ ہم وہ اللہ کا نام لے کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی مطلب جو سمجھ کے جو کلمہ مطلب ایک اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سکھایا تھا، پڑھایا تھا، اسی پہ ہمارا ایمان ہے، اسی کو ہم پڑھتے ہیں. ہاں جی. تو یہ ان کی ایک سوچ ہے. بہرحال یہ اصل میں بات یہ کہ دھوکہ دینے کے لیے، دنیا کو دھوکہ دینے کے لیے یہ کرتے مخالفت، اور مخالفت کی وجہ سے میں نے کہا نا کہ ان کی روزی روٹی لگی ہوئی ہے، اور سستی شہرت کے لیے یہ ملا جو یہ مطلب ہمیشہ جماعت کے خلاف فتوے دیتے رہتے ہیں. یہ بات. شفیق صاحب ایک چھوٹا سا واقعہ میں بھی سنا دوں، اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے کلمے کے بارے میں ہی ہے نا. جی. وہ یہ واقعہ تھا کہ ایک وہ جنگ کے دوران کسی صحابی نے ایسے کیا کہ وہ جب کوئی کافر تھا اسے جب قتل کرنے لگا تو اسے زہر کر دیا، تو اس نے کہا لا الہ الا اللہ. ابھی میرا محمد رسول اللہ بھی نہیں کہا تھا، تو اس صحابی نے کہ اس سے شاید میری تلوار کے خود سے کلمہ پڑھا، اس کا سر قلم کر دیا. اور جب وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا ہے اور اس نے جب سارے صحابہ اکٹھے ہوتے تھے جنگ کے بعد، اس نے اپنا وہ مار کا بیان کیا کہ یا رسول اللہ آج ایک میں نے شخص کو زہر کر لیا، اور جب میں اس کا سر قلم کرنے لگا تو اس نے کہا لا الہ الا اللہ. انہیں سے میرا ابھی محمد رسول اللہ بھی نہیں کہا تھا، اس نے سر قلم کر دیا. تو یا رسول اللہ میں نے اس کا سر قلم کر دیا. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پتہ کیا فرمایا تھا؟ اللہ شکتا قلبہ، اللہ شکتا قلبہ، اللہ شکتا قلبہ، کہ کیا تو نے اس کا دل چیر کے دیکھ لیا تھا کہ اسے دل سے کلمہ پڑا تھا کہ نہیں؟ یہ واقعی بالکل ٹھیک بات ہے. اگر آپ اس چیز کی تصدیق کرتے ہیں کہ آپ کلمہ پڑھتے ہیں
جو بھی کلمہ پڑھتا ہے وہ مسلمان ہے. اس کے بعد اگر وہ دل سے پڑھتا ہے یا نہیں پڑھتا اس کا اور اس کے خدا کا معاملہ. پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ روایت میں آتا ہے کہ اتنی دفعہ کہا کہ کیا تم نے اس کے دل چیر کے دیکھ لیا, کہ وہ صحابی جو تھے وہ کہنے لگے کہ میرے دل میں یہ خیال آیا کہ کاش میں آج سے پہلے مسلمان ہی نہ ہوا ہوتا, کہ وہ کفر کی حالت میں ہوتے تو ان سے یہ غلطی سازدہ ہو جاتی. پھر وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ تیری اس دن کیا حالت ہوگی جب وہ تو اللہ تعالیٰ کے پاس جائے گا تو اس کا کلمہ تیرے سامنے شہادت بن کے کھڑا ہوگا. ایک یہ واقعہ تھا, میں نے سوچا یہ بھی کوٹ کر دوں. آپ نے ماشاءاللہ بہت اچھی باتیں کی ہیں. اصل میں نہیں جو بات یہ ہے کہ دیکھیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ 14ویں صدی کے جو علماء ہوں گے نا وہ میری امت میں اس آسمان کے نیچے بدترین قوم میں سے ہوں گے. ہاں جی, تو یہ ہم روزانہ دیکھتے ہیں, ان کو اس میں شک ہی نہیں. اور یہ جو مطلب ایک دوسرے سے بڑھ کر وہ بڑکے مارتے ہیں, تو یہ واقعی پتہ چلتا ہے یہ بدترین قوم میں سے ہیں. تو اس لیے مطلب ان پہ اب کیا زیادہ بات کرنا, خالی اتنا ہی کافی ہے. چلیں ٹھیک ہے, شکریہ بہت بہت, جزاک اللہ. ناظرین یقیناً آپ کو شاید پروگرام کیسا لگا ہے اس کے بارے میں ضرور رائے دیں, کمنٹس دیں یوٹیوب کے ہمارے چینل کے نیچے جا کے. اور اگر جن لوگوں نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا وہ سبسکرائب بھی کر لیں, اور ہماری ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں اگر آپ کو پسند آئے تو. بہت شکریہ شفیق صاحب, جزاک اللہ. اچھا, بہت شکریہ. آپ ہمارے پروگرام میں آئے, آپ نے قیمتی وقت نکالا آپ نے, تو چلو بہت شکریہ آپ کا بھی. ہاں جی, آپ نے موقع دیا. ٹھیک ہے ناظرین, ہم آپ سے جا چاہتے ہیں. آپ کا ہوسٹ آپ کا دوست مرزا نعیم. ملیں گے کسی اگلے پروگرام میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.